रसूल बख्श रईस साहब, आप इत्तफाक करेंगे इस बात से? अगर बयानिया है तो वो तो अदलिया के ख़िलाफ़ है। मियाँ साहब ने कई माह के बाद अगर ज़बान खोली है तो पहले बयान ही में उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के ऊपर चढ़ाई की है कि आप अपने फैसलों पर नज़रसानी करें, आप ऐसे फैसले ना करें, ऐसे फैसले ना करें जिससे कि मुल्क की तरक्की में रुकावट हो। ये इस किस्म की बातें मैं नहीं समझता कि एक ऐसे शख्स को ज़ेब देती हैं जो पाकिस्तान के 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रही हैं। बुनियादी जमहूरी बात तो समझनी चाहिए। पहला आइन का जो पहला नुक्ता है वो समझना चाहिए कि आइन की तशरीह का हक़ किसी सियासी जमात को या किसी रहनुमा को नहीं है, न पार्लिमान को है, न सेनेट को है, न सदर, न वज़ीर आज़म, न कबीना। ये तो सुप्रीम कोर्ट के पास है। आप फैसले के दलाइल के बारे में बात करें, जो नुकात उठाए गए हैं उनके बारे में बात करें। आप पूरे इदारे के ऊपर चढ़ दौड़ते हैं। तो क्या एतमाद आप बहाल कर रहे हैं रियासत के एक आइनी और कलीदी इदारे के बारे में, या आप उसके बारे में आप बेएतमादी मुल्क के अंदर फैला रहे हैं? इसी तरह से दूसरा फरीक है वो पाकिस्तान की अफवाज जो इस वक्त हर किस्म की कुर्बानी दे रही हैं, पाकिस्तान की सरहदों से पे खड़ी हैं, बलूचिस्तान से लेकर सियाचिन तक, और जो जिस किस्म के हमले उनके ऊपर हो रहे हैं। तो अगर आप अफवाज के बारे में आप बातें करना शुरू करते हैं तो क्या आप मुल्क के मफाद में बात कर रहे हैं या आप अपने घर को आग लगा रहे हैं? तीसरे वो हैं जो एक दूसरे के ख़िलाफ़ ज़हर अफशानी फरमाते हैं। जो बातें अता मोहम्मद तारड़ साहब ने जो की हैं कि जी ये दहशतगर्द, ये अल्फाज बड़े सोच समझ कर इस्तेमाल करने चाहिए कि दहशतगर्द किसे कहते हैं, दहशतगर्दी मुल्क के अंदर कौन कर रहा है, इंतहा पसंद कौन है। आप अगर जराइम और दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी आप सियासी मुखालफिन पर लगा दें, और उन सियासी मुखालफिन पर जिनके वोट आपसे ज़्यादा हैं, जिनकी सीटें आपसे ज़्यादा हैं और जिनके दावे अक्सरियत के हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि आप अपने घर की हिफाजत कर, घर की हिफाजत की ज़िम्मेदारी उन लोगों की होती है, उस जमात की, जमातों की होती है जो इक़्तिदार में होते हैं। सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी मेरा ख्याल है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब की थी, वो उन्होंने पूरी नहीं की। जो उन्होंने बयान दिया है कि अगर बयानिया की बात कर रहे हैं तो ये बहुत ही बदकिस्मती होगी। और मुस्लिम लीग नून की जो एक तारीख़ है, मैं उसकी तरफ मैं इशारा नहीं करना चाहता कि ये ना हो कि आप ये समझे कि मैं एक महाज खोल के बैठ गया हूँ, कि यह है कि तदब्बर, बसीरत और मुल्क को आगे ले जाने के बारे में सोचना चाहिए। जो हम स्टेट्समैन का एक तसव्वुर है वो ये है कि आप अपने ज़ाती गिरोही जमाती बुनियादों से उठकर आप एक ऐसा कदम उठाते हैं, एक ऐसी विजन देते हैं कौम को, एक ऐसा रास्ता दिखाते हैं जिससे मुल्क बहरानों से निकल के आगे चले। जो बातें आज हुई हैं, जो वज़ीर इत्तलात है अपने तौर पे कोई बात नहीं कर सकता, ये बाकी सब बातें तय होती हैं। हमें देखना होगा कि मुस्लिम लीग के अंदर नून लीग के अंदर कौन से लोग हैं जो इस किस्म के बयानियाँ तलाश करते हैं, ज़रा उनको किसी वक्त और ऐसे मशवरे तो उस जमात को देने की ज़रूरत है जिसे नया नया इक़्तिदार मिला हो, जो पहली दफ़ा इक़्तिदार के मज़े ले रहा हो। नून लीग तो ऐसी जमात नहीं है जो पहली दफ़ा इक़्तिदार में आई है, उनके पास एक वसी तजुर्बा है। उसके बावजूद ऐसी क्यों बातें हो रही हैं और इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस क्यों की जा रही हैं? रसूल बख्श रईस साहब, क्या लगता है आपको तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन जुमे के रोज़ आवाम को बाहर निकालने में कामयाब होगी? ये एहतजाज जो है आपको कामयाब होता दिखाई दे रहा है? कोई एहतजाज पाकिस्तान में आज तक ना नाकाम हुआ है, ना इस हद तक कामयाब हुआ है कि उसके नतीजे के तौर पर हुकूमत गिर जाए एक ऐसे फल की तरह से कि पका हुआ है, लगा हुआ है, आप जाएं और जाके उतार दें और अपनी झोली में डाल दें। ऐसा कभी नहीं हुआ। एक और बात आप जहन में रखें कि सियासत के मैदान दो होते हैं, एक आपकी पार्लिमान है, इंतखाबात हैं, और इंतखाबात के दौरान एक कैंपेन है, एक वो मैदान है। जहाँ वो मैदान होता है वहाँ पे मुल्क में इस्तेहकाम पैदा होता है, इक़्तिसादी तरक्की होती है, अमन होता है, सलामती होती है। दूसरा मैदान है
جو ایک روایت پاکستان کی رہی ہے اور بنگلہ دیش کی رہی ہے، وہاں بھی یہی کچھ ہو رہا ہے، وہ ہمیں دہراتے ہیں، ہم ان کو دہراتے ہیں، لیکن بنیادی طور پر جو ایک ثقافتی اور تہذیبی ورثہ ہے ہمارا ایک جیسا ہی ہے کہ ایجوٹیشنل پالیٹکس یہ ایک روایت بن چکی ہے یا پولیٹیکل کلچر کا حصہ بن چکی ہے کہ کبھی یہ تحریکیں کبھی پرامن رہتی ہی نہیں، نہ صرف عوام کے لیے مسائل پیدا کرتی ہیں بلکہ یہ ہے کہ میں نے دیکھا ہے کہ بڑی بڑی سیاسی جماعتیں جو اس وقت اقتدار میں بیٹھی ہوئی ہیں، جب اسلام آباد میں آتی تھیں احتجاج کے لیے تو بسوں کی چھتوں کے اوپر اینٹیں اور پتھر بھرے ہوئے تھے پولیس کو مارنے کے لیے کہ جب تک لڑائی جھگڑا نہ ہو اس وقت تک یہ احتجاج کامیاب نہیں ہوتا۔ تو پولیس والے کیا کریں؟ ان کو آپ کیا تنخواہ دیتے ہیں؟ وہ آپ کی پتھر، اینٹیں اور گولیوں کا شکار ہوتے رہیں۔ آج گولیاں بھی چلتی ہیں، تو یہ ایک بدامنی پیدا ہو سکتی ہے میرے خیال میں۔ انہیں ایک تو ہم کہتے ہیں نا اصولی طور پر بات درست ہے کہ آپ احتجاج کریں، پرامن طریقے سے کریں، لیکن جو ہجوم کی سماجی نفسیات ہے وہ بالکل مختلف ہے، اور خصوصی طور پر جو پاکستانی ہجوم کی نفسیات ہے وہ تشدد آمیز ہے۔ کوئی جماعت ہو، میں یہ کسی جماعت کو استثناء اس بارے میں نہیں دے رہا، مذہبی ہوں، سیاسی ہوں، غیر سیاسی ہوں، وہ ان کا رجحان یہی پایا جاتا ہے، تو وہ ٹھیک ہے، وہ چلائیں تحریک، کامیاب ہے کہ جلسہ بھی ہو جائے گا، تقریریں بھی ہو جائیں گی، اخبار میں بھی آئے گا، ٹیلی ویژن بھی خبریں دیں گے، سرخیاں بھی ہوگی، بریکنگ نیوز بھی ہوگا، لیکن آخر طریقہ کیا ہے کہ اگر ایک مسئلہ، ایک بہت بڑا مسئلہ ہے گزشتہ انتخابات کے حوالے سے، موجودہ حکومت کے حوالے سے، بجلی کے بلوں کے حوالے سے، اگر پاکستان کو غیر مستحکم کریں گے، آپ کی اقتصادی ترقی جو آپ چاہتے ہیں، روزگار چاہتے ہیں، معیشت کی بحالی چاہتے ہیں، وہ نہیں ہو سکے گی۔ یہ بالکل آپ بھول جائیں، آپ حکومتوں کو گرا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ عدم استحکام کا شکار خود بھی ہوتے ہیں اور بھی کر سکتے ہیں، لیکن ترقی اور جو اقتصادی انوویشن ہے، جو ہم انوویشن نہیں کر رہے، بالکل نہیں کر رہے، بالکل جمود کا شکار ہے، تو اس کا نقصان کس کو ہوگا؟ کہ ہمیں ہوگا، سب کو ہوگا۔ سیاست والے سیاست کرتے رہیں گے، طریقہ وہی ہے کہ آپ مذاکرات کی میز کا بیٹھیں۔ ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں اگر یہی صورتحال رہی تو پھر سیاسی سمجھ بوجھ سے کام معاشی بحالی کا خواب پورا نہیں ہوگا۔ رسول بخش صاحب، اس واقعے کی ٹائمنگ کی کوئی اہمیت ہے؟ بالکل ہے، وہ اس لیے کہ پس منظر میں آپ دیکھیں کہ افغانستان میں گزشتہ 44 سال سے وہاں پہ جنگیں رہی ہیں، مداخلت رہی ہے اور حکومتیں تبدیل ہو رہی ہیں، افغانستان کے لوگ آپس میں بھی لڑتے رہے ہیں، باہر کی 2 بڑی طاقتوں نے آ کر وہاں پہ 30 سال جنگ کی ہے۔ تو ایسے میں مجھے لگتا ہے کہ افغانستان کی جو نئی نسل ہے، 2-3 نسلیں ایسی پیدا ہوئی ہیں جو کہ شدت پسندی، تشدد، جنگیں، اس ماحول میں وہ لوگ پیدا ہوئے ہیں، تو وہ اپنا تجزیہ نہیں کر سکتے کہ آخر افغانستان کے معاشرے، ریاست، ہر چیز کو تباہی کا ذمہ دار کون ہے؟ تو وہ کبھی وہ روس کو قرار دیتے ہیں، کچھ امریکہ کو قرار دیتے ہیں، کچھ پاکستان کو قرار دیتے ہیں۔ تو اس ماحول میں ایسے عناصر بھی تو پیدا ہو گئے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے مسائل ہماری وجہ سے ہیں، ان کی اپنی نااہلی اور اپنی ناعاقبت اندیشی کی وجہ سے نہیں ہے، اور اپنی خانہ جنگی میں جو ان کے اپنے داخلی محرکات ہیں اس کی طرف نہیں دیکھتے۔ خواجہ صاحب نے بیان دیا ہے وہ قابل مذمت ہے، بالکل یہ ایسی باتیں پہلے بھی وہ کہہ چکے ہیں کہ ہمیں افغانستان میں جا کے ہم یہ کریں گے وہ کریں گے، ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے۔ افغانستان کے لوگوں کے ساتھ ہمدردی کے ساتھ دیکھنا چاہیے کہ وہ جنگوں کا بیچارے شکار رہے ہیں۔ میں تو اس کے بھی خلاف ہوں کہ آپ ان کو زبردستی یہاں سے نکالیں، نسل در نسل یہاں پہ رہ رہے ہیں، آپ کو کچھ نہیں کرتے، آپ کیوں ان کو آپ بے گھر کر رہے ہیں؟ بیچاروں کو رہنے دیں، وہاں کے حالات بہتر نہیں ہیں، جب حالات بہتر ہو جائیں گے وہ خود چلے جائیں گے۔ ہمیں ماحول بہتر کرنا چاہیے، تلخیاں کم کرنی چاہیے۔ ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں ہمیں تلخیاں ختم کرنے کی ضرورت ہے، لیکن